बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नसरुल्लाह मलिक और आज के वीलाग में हम आपको बताएंगे कि अलीमा खान साहबा क्यों गुस्से में हैं, किससे नाराज़ हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बढ़ते हुए इख्तिलाफात क्या रंग दिखाएंगे। क्योंकि इस वक्त अलीमा खान साहबा नाराज़ इस बात पर हैं कि जनाब सुहेल आफरीदी जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं वो खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं। उनकी मुलाकात की खबर जब मंजर आम पर आई तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई रहनुमा हैरान थे कि ये मुलाकात जो बैरिस्टर गौहर साहब के घर पर हुई, जिसमें मोहसिन नकवी साहब और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी मौजूद थे। इस मुलाकात के बारे में ये भी बताया गया कि मामलात आगे बढ़ाने के लिए इस बात को तय किया गया कि इमरान खान साहब की मुलाकातें भी करवा दी जाएंगी। गोया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि वो ना कोई डील चाहती है ना ढील चाहती है, और यही बयानिया था इमरान खान साहब की बहनों का कि वो एक बयानिया बनाए हुए थी कि वो किसी सूरत भी ना एहतजाज से पीछे हटेंगे, बल्कि इमरान खान साहब की मुलाकातें तभी होंगी जब हुकूमत पर दबाव डाला जाएगा। ये दबाव तो कहीं कारआमद ना हो सका, तो उसके बाद जो है वो मोहसिन नकवी साहब जो वज़ीर दाखिला हैं उनके साथ सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकात हुई बैरिस्टर गौहर साहब के और ये भी कहा जा रहा है कि उस रोज़ इस्लामाबाद की तरफ जो है एहतजाज जो किया जा रहा था और अलीमा खान साहबा इस बात पर डटी हुई थी कि मैं एहतजाज जारी रखना है। उस एहतजाज को जब ख़त्म कर दिया गया तो ये उसी मुलाकात का शाखसाना था कि जिसके बाद से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की बजाय प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ही मुनासिब समझा। अब ये भी इतलात हैं कि ये जो बातचीत का अमल था या ये जो ढील दी जा रही थी, इसका आगाज़ हुआ था बुशरा बीबी साहबा की फैमिली के साथ होने वाली बातचीत में। बुशरा बीबी साहबा की फैमिली के साथ जो राब्ते थे हुकूमत के, उसके नतीजे में बुशरा बीबी साहबा के ऊपर जो मुलाकातों की पाबंदी थी वो ख़त्म हो गई और उनकी बेटी और उनकी भाभी को मिलने की इजाज़त दी गई और उन्होंने जेल में जाकर मुलाकात भी की। इस मुलाकात से पहले यकीन दहानी करवा दी गई थी कि बुशरा बीबी के साहबा के साथ जो मुलाकात होगी उस मुलाकात को कोई सियासी रंग नहीं दिया जाएगा, ना कोई बयान दिया जाएगा और ना ही इस मुलाकात के बारे में बताया जाएगा, ना ही मुलाकात की तफसीलात जो हैं वो सोशल मीडिया पर या मीडिया के सामने लाई जाएंगी। इससे पहले भी जब मुलाकातें इमरान खान साहब की और बुशरा बीबी साहबा के साथ जारी थी, उस वक्त भी ये कहा जा रहा था कि इन मुलाकातों को अगर अब सियासी मुलाकातें नहीं बनाएंगे, रियासती इदारों को टारगेट नहीं करेंगे, रियासती इदारों के सरबराहान के ख़िलाफ़ वहाँ से पैगाम रसानी का काम नहीं होगा तो मुलाकातें जारी रह सकती हैं। लेकिन जब मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब की बहन के साथ और उन्होंने वापस आके जो मीडिया पे बातचीत की और जो है बुशरा बीबी साहबा के साथ जो बेटी की मुलाकात हुई थी, उसके बाद उनकी बहन ने जो मीडिया पर आकर बातचीत की थी, उसके बाद ये मुलाकातों का जो है वो सिलसिला ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद सिर्फ इमरान खान साहब के वकील एक बार मुलाकात करने में कामयाब हुए और उन्होंने भी इस वादे को यकीनी बनाया जो मुआहदा किया था, जो तय किया गया था कि वो कोई सियासी बातचीत नहीं करेंगे, तो कोई सियासी बातचीत नहीं हुई। अब इमरान खान साहब की मुलाकातों के हवाले से भी बताया जा रहा है कि ये काफ़ी हद तक चीज़ें तय हो चुकी हैं कि ईद के मौके पर इमरान खान साहब की एक बहन को मुलाकात करने की इजाज़त दी जाएगी। और ये भी बताया जा रहा है कि क्योंकि अलीमा खान साहबा के जो है वो एक सख्त मौका रखती हैं, पार्टी को भी वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाना चाहती हैं, इसलिए साइड लाइन किया जा रहा है अलीमा खान साहबा को। और अलीमा खान साहबा जो है ईद के रोज़ मुलाकात की शायद उनको इजाज़त ना मिल पाए और यही वजह है कि इस मुलाकात के बारे में भी बेखबर रखा गया अलीमा खान साहबा को। अलीमा खान साहबा ने अभी कुछ देर पहले ही एक्स पर अपना एक पैगाम दिया है और एक्स के ऊपर उन्होंने अपने पैगाम में लिखा है कि सुहेल आफरीदी साहब, मोहसिन नकवी साहब और बैरिस्टर गौहर साहब की जो मुलाकात हुई है इसके बारे में फैमिली के किसी फ़र्द को पता नहीं है और ना ही फैमिली के किसी फ़र्द को आगाह किया गया। गोया उनकी इजाज़त के बग़ैर, उनको एतमाद में लाए बग़ैर, उनसे मुशावरत किए बग़ैर सुहेल आफरीदी साहब ने यह मुलाकात कर डाली है। अब सुहेल आफरीदी साहब जो है वो अलीमा खान साहब के भी निशाने पर होंगे, क्योंकि अलीमा खान साहबा उससे पहले जब कभी जो है अली मीन गंडापुर साहब भी कोई ऐसी मुलाकातों का जिक्र होता था, बातचीत को आगे बढ़ाने की बात करते थे, तो ये कहा जाता था कि अलीमा खान साहबा दरमियान में रुकावट बन जाती हैं। इसलिए कई बार अली मीन गंडापुर साहब ने भी इस बात का इजहार किया था कि फैमिली को जो है वो अलग रहना चाहिए और पार्टी के मामलात जो इस वक्त सियासी लीडरशिप के पास हैं, और ये सारे लोग इमरान खान साहब के नामजद करदा हैं, बैरिस्टर गौहर हों या सलमान अकरम राजा हों या जुनैद अकबर हों, ये सारे ओहदे जो दिए गए हैं ये इमरान खान साहब की मंजूरी के साथ दिए गए हैं।
اور اگر بات کی جائے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کی یا سینٹ کے جو ہے اپوزیشن لیڈر کی، تو یہ دونوں عہدے بھی عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق ہی راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کو دیے گئے، اور یہ بار بار یہ کہا گیا کہ مذاکرات کا اختیار، بات چیت کا اختیار ان دونوں رہنماؤں کے پاس ہے۔ لیکن سہیل آفریدی صاحب نے اور بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ مذاکرات اپنے ہاتھ میں لے لیے، اور وہ وزیر داخلہ محسن نقوی سے انہوں نے ملاقات بھی کر ڈالی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور یا پاکستان تحریک انصاف کے حلقوں کے اندر یہ چہمگوئیاں کی جا رہی ہیں کہ اگر بات چیت کرنی محمود خان اچکزئی کا اختیار تھا، اگر بات چیت کرنی راجہ ناصر عباس صاحب کا اختیار تھا، تو ان کو بھی ان ملاقاتوں سے کیوں جو ہے وہ ان سے چھپائی گئیں، ان کو دور کیوں رکھا گیا؟ گویا پاکستان تحریک انصاف اس وقت ان مشکلات کا شکار ہے کہ بات چیت کرے گا تو کون کرے گا، اگر بات چیت ہوگی تو اعتماد میں کس کو لیا جائے گا؟ بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب بھی ایک ایسی فلائٹ لے رہے ہیں جس کے نتیجے میں انہیں اب پارٹی کے اندر بھی شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن سہیل آفریدی صاحب چونکہ اس بات کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں کہ ان کے وفاق کے ساتھ تعلقات ہیں، حکومت کے ساتھ ان کی بات چیت ہوتی رہتی ہے، اس لیے وہ کم از کم عمران خان صاحب کی ملاقاتیں اور بشا بی بی صاحبہ کی فیملی کے ساتھ ملاقاتوں کو بحال کروانے میں کامیاب ہونے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ ان حالات میں پارٹی خاصی ایک گروپ بندی کا شکار ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اگر بات کی جائے سہیل آفریدی صاحب کی، تو سہیل آفریدی صاحب کو کابینہ میں توسیع کے مسئلے پر بھی شدید جو ہے وہ گروپنگ کا سامنا ہے۔ ایک گروپ جو علی مین گنڈا پور صاحب کے ساتھ ہے، اور دوسرے کئی لوگ ایسے ہیں جو ناراض ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کابینہ میں شامل کیا جانا چاہیے تھا، لیکن سہیل آفریدی صاحب نے ان کو کابینہ میں نہیں لیا۔ وہ لوگ بھی اس وقت جو ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے خلاف باقاعدہ ایک کمپین کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ ان حالات میں جب عمران خان صاحب پر ملاقاتوں پر پابندی ہے، پاکستان تحریک انصاف احتجاجی سیاست کی بات کر رہی ہے، سڑکوں پر آنے کی بات کی جا رہی ہے، اور ایک پرزور احتجاجی تحریک چلانے کی بات کی جا رہی ہے۔ ان حالات میں محسن نقوی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات اور بیرسٹر گوہر صاحب کی رہائش گاہ پر ملاقات ایک سوالیہ نشان جو ہے وہ پیدا کر رہی ہے، اور خاص طور پہ سہیل آفریدی صاحب اگرچہ ایک ایسا کام کرنے جا رہے ہیں جس میں وہ عمران خان صاحب کے لیے یا بشا بی بی کے لیے کسی حد تک ریلیف لینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن پارٹی کا جو بیانیہ بن چکا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ، وہ اس وقت جو ہے احتجاجی بیانیہ، اس بیانیے کی موجودگی میں بھی سہیل آفریدی کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری طرف ایک بڑا گروپ جو ہے، اگرچہ شیر افضل مروت صاحب کے بیان پر ساری تحریک انصاف ناراض دکھائی دیتی ہے، اور خاص طور پہ ان کا عدالت سے رجوع کرنا اور علی مین گنڈا پور کی بحالی کے لیے اپیل کرنا، اس پہ انہیں تنقید کا سامنا تو ہے، لیکن جنید اکبر صاحب جو کہ پارٹی کے صوبائی صدر ہیں، ان کی طرف سے یہ کہنا کہ شیر افضل مروت صاحب کے ان کے اوپر ذاتی طور پر بڑے احسانات ہیں، اس کے بعد ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ضرور کہا کہ پارٹی کے حوالے سے یا عمران خان صاحب کے حوالے سے شیر افضل مروت صاحب کے بیان پر انہیں افسوس ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ شاندانہ گلزار کی بات ہو یا دیگر ان لوگوں کی بات ہو جو علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ یا شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ ایک گہرا کلوز تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے تنقید تو ضرور کیا شیر افضل مروت صاحب کے اس رویے کے اوپر، لیکن ساتھ ہی وہ شیر افضل مروت صاحب کو پارٹی میں واپس لانے یا پارٹی کے اندر رکھنے کے حوالے سے بھی اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو ان حالات میں اس وقت بظاہر یہ نظر آ رہا ہے، ایک طرف عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں، دوسری طرف جو ہے پارٹی کے کئی رہنما ہیں، تو گویا پارٹی اپنے اندر اختلافات کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے، اور یہ مشکلات بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں۔ سہیل آفریدی صاحب کو چیلنج ہوگا پارٹی کے اندر سے، اپنی صوبائی حکومت کے جو ہے وہ گروپ بندی سے، جہاں پہ اراکین اسمبلی ان کے خلاف ہیں، اور دوسری طرف اب علیمہ خان صاحبہ کا ایکس پر یہ پیغام کہ میری اجازت، ہماری اجازت، خاندان کو بتائے بغیر، فیملی کو اعتماد میں لیے بغیر اگر ملاقات کی گئی ہے، تو کئی یہ سوالیہ نشان اٹھا رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں لگ یہ رہا ہے بظاہر کہ علیمہ خان صاحبہ اور سہیل آفریدی کے مابین بھی اختلافات جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ملاقات صرف ایک ملاقات نہیں ہے، بلکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جب عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہوں گی اور علیمہ خان صاحبہ اگر اس ملاقات میں شامل نہیں ہوتی، تو علیمہ خان صاحبہ مزید سیخ پا ہوں گی، اور یہ لڑائی بڑھنے کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔